दरियाए सिंध पर नहरों की तामीर के खिलाफ वकला और दीगर सरापा एहतजाज। सिंध बार कौंसिल की अदालतों में हड़ताल, सिटी कोर्ट में तालाबंदी का 5वां रोज। सैकड़ों केसेस की समाअत बगैर कार्रवाई के मुलतवी। साइलिन रुल कर रह गए। वकला का बब्बर लो बाईपास पर धरना 8वें रोज में दाखिल। कायम मकाम जनरल सेक्रेटरी का नोटिफिकेशन आने तक धरना जारी रखने का ऐलान। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत फाइनेंशियल रिसोर्स मोबिलाइजेशन का इजलास। मुमताज़ सनतकारों, माहिरीन सरमायाकारी, आला हुक्काम की शिरकत। इजलास का मकसद मुआशी तरक्की, सरमायाकारी, शराकतदारी को फ़रोग़ देना था। मिर्ज़ा इख्तियार बेग, आरिफ हबीब, ज़ुबैर मोतीवाला और दीगर भी शरीक हुए। FBR की बड़ी कार्रवाई। अरबों रुपए का सेल्स टैक्स का फ्रॉड पकड़ा गया। 315 अरब रुपए का सेल्स टैक्स फ्रॉड स्कैंडल बेनकाब कर दिया। कार्रवाई रीजनल टैक्स ऑफिस 1 ने की। आयरन और स्टील सेक्टर में मेगा सेल्स टैक्स फ्रॉड का इंकशाफ। सेल्स टैक्स फ्रॉड में मुलव्विस मुआविनीन और मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। यौम मजदूर, मेहनत कशों का आलमी दिन। सिंध हुकूमत का 1 मई को आम तातील का ऐलान। 1 मई जुमेरात के रोज तमाम सरकारी और नीम सरकारी इदारे बंद रहेंगे। तमाम तालीमी इदारे और बल्दियाती काउंसिल भी आम तातील होगी। सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन का नोटिफिकेशन जारी। फरिश्ते भी आ जाएं तो पुलिस पर यकीन नहीं आएगा। होटल मैनेजर को पुलिस धमकियों के केस में अदालत के सख्त रिमार्क्स। जस्टिस जफर राजपूत ने कहा, किसी का कारोबार तबाह हो जाए, इज्जत बर्बाद हो जाए, उन्हें ख्याल नहीं। इंस्पेक्टर आगा माशूक अली 14 मई को तलब। कमरा अदालत में एहलकारों और सरकारी वकील ने माजरत कर ली। मरीजों का इलाज अव्वलीन तरजीह। OPDs और OTs में मरीजों का रश। डेप्यूटी डायरेक्टर सिक्योरिटी डॉक्टर अदील बोले, तमाम OPDs खुली हुई हैं। डॉक्टर्स मरीजों को इलाज मुआलजे की सहूलियात फराहम कर रहे हैं। दोनों ग्रुप्स हमारे साथी, दोनों को सब्र व तहम्मुल से काम लेना चाहिए। बड़े अस्पतालों की अपग्रेडेशन का मंसूबा। खटाई में 4 अस्पतालों के इमरजेंसी वार्ड्स को अपग्रेड करने का मंसूबा इल्तिवा का शिकार। सिविल जना NICH 82 शहीद अस्पताल शामिल। इंतजामी सरबराहान की लापरवाही के बायस मंसूबा ताखीर का शिकार। फरवरी 2024 में किए गए फैसले पर कागजी कार्रवाई भी मुकम्मल न हो सकी। शहर कायद में ट्रैफिक मसाइल हल होंगे। ट्रैफिक पुलिस की नई हिकमत अमली तैयार। 300 मकामात पर जदीद कैमरे नस्ब होंगे। DIG ट्रैफिक की सूबाई हुकूमत से चालान की रकम में इजाफे की दरख्वास्त। कम से कम जुर्माना 5, ज्यादा से ज्यादा 20,000 करने की तजवीज। पीर मोहम्मद शाह बोले, 2 से 3 माह में अच्छे नताइज सामने आएंगे। पुलिस में सिपाहियों के तबादलों पर पाबंदी। IG सिंध का अफसरान पर इजहार बरहमी। IG ने अफसरान को मुरासिला लिख दिया। पाबंदी के बावजूद कुछ जोन्स में सिपाहियों के तबादले किए गए। पाबंदी नई भर्तियों तक बरकरार रहेगी। सेंट्रल पुलिस ऑफिस से जारी मुरासला सिटी 21 पर। जराइम के खात्मे के लिए जिला कुरंगी पुलिस मुतहर्रिक। स्नैप चेकिंग के लिए मलीर एक्सप्रेस वे पर सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। SSP कुरंगी तारिक नवाज बोले, एक्सप्रेस वे पर 8 चेक पॉइंट्स बना दिए गए। जिलाई पुलिस के साथ ट्रैफिक पुलिस भी तैनात। EBM काजवे पर भी मजीद नफरी बढ़ाई गई। कोई बच्चा नकल से रह न जाए। मैट्रिक बोर्ड के इम्तिहान तलबा के मुस्तकबिल का इम्तिहान बन गए। नकल माफिया का सरेआम बच्चों के मुस्तकबिल से खिलवाड़। केमिस्ट्री का पर्चा भी 15 मिनट कबल आउट कर दिया गया। बोर्ड अफसरान के कार्रवाई के दावे महज दावे निकले। चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड को इजाफी जिम्मेदारी मिल गई। चेयरमैन इंटर बोर्ड का इजाफी चार्ज गुलाम हुसैन सहो के स्पुर्द। नोटिफिकेशन जारी। आईफोन्स के शौकीन अफराद को धचका। iPhone 16 की नई कीमतें जारी। पुराने मॉडल्स की वैल्यू में कमी। नई वैल्यूएशन में 187 मॉडल्स की कीमतें शामिल। 16 Pro Max 1 TV की कीमत $1,469 मुकर्रर। नई वैल्यू फौरी नाफिजुल अमल होगी। नोटिफिकेशन जारी। दरामदी कस्टम्स वैल्यू अब मार्केट सर्वे और डेटा तजज़िये की बुनियाद पर होगी। हुक्काम को सख्ती से अमल दरामद की हिदायत। खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई का हुक्म।
شہری اپنے متوفیوں کے شناختی کارڈ منسوخ کرائیں، نادرا حکام کی شہریوں کو پھر آگاہی۔ کہا خاندان کے متوفی افراد کا یو سی سے بر وقت اور درست اندراج کرائیں۔ یو سی سے جاری کمپیوٹرائزڈ فوتگی سرٹیفکیٹ پر ہی متوفی کا شناختی کارڈ منسوخ ہوگا۔ ہمیں ہمارے حق کی اجرت دو، زرعی شعبے سے وابستہ خواتین کم از کم اجرت نہ ملنے پر نالاں۔ بولی کپاس کی چنائی پر مناسب معاوضہ نہیں ملتا، حکومت اس حوالے سے تعاون کر رہی ہے، نہ محکمہ لیبر۔ حکام بالا سے بنیادی سہولیات کم از کم اجرت دلانے کا مطالبہ۔ سبزیاں لینی ہیں تو ہماری مرضی کی قیمت دو، شہر قائد میں منافع خور بے لگام۔ سبزیوں کے منہ مانگے دام وصول کرنے لگے، سکنجبین کا لازمی جزو لیمو 700 روپے میں بیچا جانے لگا، ادرک 400، لہسن 300 روپے فی کلو میں فروخت، لال ٹماٹر، پیاز، آلو 60 روپے فی کلو میں دستیاب، میتھی اور کریلے کے کڑوے دام، شہری سن کر حیران۔ کڑاکے کی دھوپ، شہری بنیادی سہولیات سے محروم، بجلی، گیس نہ پانی، کراچی کے گھر گھر کی کہانی۔ سولجر بازار، کشمیر کا آلونی، مارٹن کوارٹر میں گیس کی بندش، قائد آباد، ملیر، اولڈ سٹی ایریا سمیت بیشتر علاقوں میں بتی گل ہونا معمول۔ نلکوں میں پانی نہ ملنے پر شہری ٹینکر خرید کر استعمال کرنے پر مجبور، ترجمانوں کے روایتی بیان۔ شہریوں کا کوئی پرسان حال نہیں، حکام بالا سے بنیادی سہولیات فراہم کرنے کا مطالبہ کر ڈالا۔ کمیونٹی پولیسنگ کراچی ماحول کی بہتری کے لیے متحرک، سینٹرل جیل برائے خواتین میں پودے لگائے گئے۔ ڈی آئی جی وومن جیل شیبہ شاہ بولی، درختوں سے گرمی میں کمی آئے گی، تازہ فروٹ ملے گا۔ مہنگے سونے کی بڑھتی قیمتیں کم ہونے لگی، سونے کی فی تولہ قیمت 3,300 روپے میں کی کمی، نئی قیمت 3,48,700 روپے ہو گئی، 10 گرام سونا 2,833 روپے سستا، قیمت 2,98,950 ہو گئی، فی تولہ چاندی 40 روپے مہنگی، قیمت 3,497 روپے کی بلند سطح پر پہنچ گئی۔ جامعہ کراچی مسکن چورنگی پر ٹریفک جام ہونا معمول، حل کی تلاش کے لیے جامعہ کراچی اور آئی بی اے نے سر جوڑ لیے۔ آئی بی اے نے سرکولر روڈ کی تزئین و آرائش کا بیڑا اٹھا لیا، آئی بی اے سرکولر روڈ کی تزئین کے لیے پیسہ لگائیں گے۔ سید اکبر زیدی بولے کام 4 ماہ میں مکمل ہوگا، منصوبہ مکمل ہونے پر ٹریفک کا دباؤ کم ہوگا۔ میڈیا اور سول سوسائٹی کے نمائندگان کے لیے آگاہی ورکشاپ کا انعقاد الیکشن کمیشن نے کیا تھا۔ محروم طبقات کے انتخابی عمل میں شمولیت پر گفتگو کی گئی۔ الیکشن کمشنر ویسٹ نے ڈیٹا کی درستگی، بیسڈ